जवानी में इंसान बाप को शक की निगाह से देखता रहता है। जैसे बाप को हमारे मसाइल, तकलीफ़ों और ज़रूरतों का एहसास ही नहीं। ये नए दौर के तकाज़ों को नहीं समझता। कभी कभी हम अपने बाप का मुआजना भी करना शुरू कर देते हैं। इतनी मोहब्बत हमारे बाप ने की होती, बचत की होती, कुछ बनाया होता, तो आज हम भी परेशान ना होते। फलां की तरह आलीशान घर होता, गाड़ी में घूम रहे होते। अगर बाप पूछे कहाँ हो, कब आओगे, ज़्यादा देर ना करना, इस जैसे सवालात इंतहाई फजूल और फालतू से लगते हैं। स्वेटर तो पहना है, कुछ और भी पहन लो, सर्दी बहुत है। इंसान सोचता है कि ओल्ड फैशन की वजह से वालिद को बाहर की दुनिया का अंदाज़ा नहीं। अक्सर औलादें अपने बाप को एक ही मयार पर परखती हैं। घर, गाड़ी, प्लाट, बैंक बैलेंस, कारोबार, ज़मीनें और अपनी नाकामियों को बाप के खाते में डालकर खुद सुरखरू हो जाते हैं। हमारे पास भी कुछ होता तो अच्छे स्कूल में पढ़ते, कारोबार करते, कुछ अच्छा बना लेते। इसमें शक नहीं, औलाद के लिए आइडियल भी उनका बाप ही होता है। लेकिन कुछ बातें जवानी में समझ नहीं आती या हम समझने की कोशिश नहीं करते, इसलिए कि हमारे सामने वक्त की ज़रूरत होती है। दुनिया से मुकाबले का भूत सवार होता है। जल्द से जल्द सब कुछ पाने की जुस्तजू में हम कुछ खो भी रहे होते हैं, जिसका एहसास हमें बहुत देर से होता है। बहुत सी औलादें वक्ती महरूमियों का पहला जिम्मेदार अपने बाप को करार देकर हर चीज़ से बरी इल्ज़ाम हो जाती हैं। वक्त गुजर जाता है, अच्छा भी और बुरा भी, और इतनी तेज़ी से गुजरता है कि इंसान पलक झपकते ही माजी की कहानियों को अपने इर्द गिर्द मंडलाता हुआ देखना शुरू कर देता है। जवानी, पढ़ाई, नौकरी, शादी, औलाद और फिर वही स्टेज, वही किरदार जो निभाते हुए हर लम्हा अपने बाप का चेहरा आंखों के सामने आकर बाप की हर सोच, हर एक एहसास, हर एक फिक्र, तमाम तर परेशानियां, शर्मिंदगी और अजियत को हम पर खोल कर रख देता है। बाप की कभी कभी बिलावजह खामोशी, कभी पुराने दोस्तों में बेवजह कह अच्छे कपड़ों को नापसंद करके पुरानों को फ़ख्र से पहनना, खानों में अपनी सादगी पर फ़ख्र, कभी कभी सर झुकाए अपने छोटे छोटे कामों में मगन होने की वजह, कभी बग़ैर वजह थकावट के बहाने सरे शाम बत्ती बुझाकर लेट जाना, नज़रें झुकाए इंतहाई महवियत से डूबकर कुरान की तिलावत करना। समझ तो आना शुरू हो जाता है, लेकिन बहुत देर बाद जब हम खुद रातों को जाग जाग कर दूसरे शहरों में गए बच्चों पर आयतुल कुर्सी के दायरे फूंकते हैं, जब हम सर्दी में वुज़ू करते हुए अचानक सोचते हैं, पूछ ही लें बेटा आपके यहाँ गर्म पानी आता है। गर्मियों में पूछ लेना कि बेटा आपके पास मौसम कैसा है। जब कहर की गर्मी में रूम कूलर की खनक हवा बदन को छूती है, तो पहला एहसास जो दिलो दिमाग में हलचल सी मचाता है वो ये कि कहीं औलाद गर्मी में तो नहीं बैठी। जवान औलाद के मुस्तकबिल, शादियों की फिक्र, हजार ताने बाने जोड़ता बाप थक हार कर अल्लाह और उसके पाक कलाम में पनाह ढूंढता है। तब याद आता है कि हमारा बाप भी एक एक हरफ, एक एक आयत पर रुक रुक कर बच्चों की सलामती, खुशी, बेहतर मुस्तकबिल की दुआएं ही करता होगा। हर नमाज के बाद उठे कपकपाते हाथ अपनी दुआओं को भूल जाते होंगे। हमारी तरह हमारा बाप भी एक एक बच्चे को नमनाक आंखों से अल्लाह की पनाह में देता होगा। सरे शाम कभी कभी कमरे की बत्ती बुझाकर इस फिक्र की आग में जलता होगा कि मैंने अपनी औलाद के लिए बहुत कम किया, काश मैं ये कर लेता, काश मैं अपने बच्चों को खुशियां देता। औलाद को बाप बहुत देर से याद आता है, इतनी देर से कि हम उसे छूने, महसूस करने, उसकी हर तलखी, अजियत और फिक्र का इजाला करने से महरूम हो जाते हैं।
یہ ایک عجیب احساس ہے جو وقت کے بعد اپنی اصل شکل میں ہمیں بے چین ضرور کرتا ہے، لیکن یہ حقیقتیں جن پر بر وقت عیاں ہو جائیں وہی خوش قسمت اولادیں ہوتی ہیں۔ اولاد ہوتے ہوئے ہم سمجھتے ہیں باپ کا چھونا، پیار کرنا، دل سے لگانا یہ تو بچپن کی باتیں ہیں۔ باپ بن کر آنکھیں بھیگ جاتی ہیں، پتہ نہیں باپ نے کتنی دفعہ دل ہی دل میں ہمیں چھاتی سے لگانے کو بازو کھولے ہوں گے، پیار کے لیے اس کے ہونٹ تڑپے ہوں گے، اور ہماری بے باک جوانیوں نے اسے یہ موقع نہیں دیا ہوگا۔ ہم جیسے درمیانے طبقے کے سفید پوش لوگوں کی ہر خواہش، ہر دعا، ہر ایک تمنا اولاد سے شروع ہو کر اولاد پر ہی ختم ہو جاتی ہے، لیکن ہم کم ہی باپ ہوں گے جو یہ احساس اپنی اولاد کو اپنی زندگی میں دلا سکے ہوں گے۔ یہ ایک چھپا ہوا میٹھا میٹھا درد ہے جو باپ اپنے ساتھ لے جاتا ہے۔ اولاد کے لیے بہت کچھ کر کے بھی کچھ نہ کر سکنے کی ایک خلش آخری وقت تک ایک باپ کو بے چین رکھتی ہے، اور یہ سب بہت شدت سے محسوس ہوتا ہے۔ جب ہم باپ بنتے ہیں، بڑھاپے کی دہلیز پر قدم رکھتے ہیں، تو باپ کے دل کا حال جیسے قدرت ہمارے دلوں میں منتقل کر دیتی ہے۔ اس وقت ہم باپ کو سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں، لیکن اس وقت بہت دیر ہو چکی ہوتی ہے کہ ہمارا باپ ہمارے ساتھ نہیں ہوتا۔ اولاد اگر باپ کے دل میں اپنے لیے محبت کو کھلی آنکھوں سے وقت پر دیکھ لے تو شاید اسے یقین ہو جائے کہ دنیا میں باپ سے زیادہ اولاد کا کوئی دوست نہیں ہو سکتا۔ یہ دوستی اپنے باپ سے ضرور نبھائیے، اپنے ماں باپ کو وقت دیجیے، باپ کا احسان مند رہیے۔ ہم آپ کے لیے دعاگو ہیں کہ اللہ پاک آپ کے ماں باپ کو لمبی عمر عطا فرمائے، اور جو اس دنیا سے وصال کر گئے ہیں اللہ رب العزت ان کی مغفرت فرمائے، ان کی قبروں کو دنیا کی وسعتوں تک وسیع فرمائے، ان کی قبروں پر اللہ پاک رحمتوں کا نزول فرمائے، ان کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ دوستو، ہم امید کرتے ہیں کہ ہماری آج کی ویڈیو آپ کو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ اپنے باپ سے محبت کرتے ہیں تو اس ویڈیو کو اپنے دوست و احباب کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا۔ کیا پتہ آپ کے شیئر کرنے سے ان کے دل میں بھی اپنے باپ کے لیے محبت کا سمندر اچھل پڑے اور وہ اپنے باپ کی قدر کرنا سیکھ لیں۔ اس کا ثواب آپ کو بھی ہوگا اور ہمیں بھی ملے گا۔ آخری التجا کہ اگر آپ نے ابھی تک ہمارے یوٹیوب چینل راہ حیات آفیشل کو سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب کر کے بیل کے آئیکن کو پریس کر لیں۔ ساتھ ہی ہمارے فیس بک پیج راہ حیات کو لائک کر کے سی فرسٹ کر دیں تاکہ یہاں پر جتنی بھی ویڈیوز اپلوڈ ہوا کرتی ہیں ان کا نوٹیفیکیشن آپ کو بر وقت ملتا رہے اور آپ ہماری ویڈیوز دیکھ سکیں۔ اگر آپ نے ہمارے چینل کی پرانی ویڈیوز دیکھنی ہیں تو چینل کے بٹن ویڈیوز میں چلے جائیں اور وہاں پر ہماری پرانی ویڈیوز بھی ضرور دیکھیں۔ آنے والی ویڈیو تک آپ کا میزبان قادر بخش کلہوڑو آپ سے اجازت چاہتا ہے۔ اللہ حافظ۔